बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि बीउगा के चेयरमैन शम्स काकड़ ने वाइस चेयरमैन ने फरमाया मुलाजिमीन के हम यहाँ आए हैं। इससे पहले भी हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें हम लोग ने चार्टर ऑफ डिमांड का जिक्र किया और मुलाजिमीन के हवाले से जो एडमिनिस्ट्रेटर साहब और कमिश्नर साहब ने जो हमारे साथ वादे किए थे उस वादे पे वो कायम ना रहे। हमें नहीं पता कि एडमिनिस्ट्रेटर साहब कौन सा लिटिल लंदन बना रहे हैं। अब आप अपने दफ्तर में ही जाके देख लें, हमारे अभी कुछ मीडिया के साथियों ने वो फ़ोटोज़ लिए हैं तो उसके दफ्तर का ये हाल है तो बारी क्या सफाइयाँ करेंगे। तो ये कोयटा हमारा शहर है, हम इसके रहने वाले हैं, हम इसके बासी हैं। यहाँ पे मौजूद तमाम लोग स्टेक होल्डर्स हैं। हम चाहते हैं कि हमारा सूबा बलूचिस्तान खूबसूरत से खूबसूरत हो और उस पर जंगी बुनियादों पर काम हो। महज मीडिया पे आकर बैठ जाना और अपने साथ आपको क्या ऐसी कमी महसूस हुई, तर्जुमान साहब को अपने आप बिठाया और जो आपके मुंह में आया आपने कह डाला। अगर आपने ये ज़मीनें मेट्रोपॉलिटन की जो वागज़ार कराई हैं बहुत अच्छा काम किया, हम आपके इस काम को सराहते हैं। लेकिन आप जो भी, हम आपके ठेके के ख़िलाफ़ नहीं है, आपके ठेकेदारी निज़ाम, लेकिन हम सिर्फ ये चाहते हैं जो आपने ठेकेदारी निज़ाम राइज किया है तो उसकी जो मुआहदात की कापी हैं या जो आप उनसे मुआहदा करते हो तो काइंडली उनको प्रेस के सामने, मीडिया के सामने और उन लोगों के सामने जो मज़दूर मुलाजिम हैं उनके सामने आप रखें। और आपको ऐसी क्या यहाँ मुसीबत पेश आई कि आपने जिन लॉबी का हम जिक्र कर रहे थे या जिन लॉबी को हमने कहा था कि आप उनसे दूर रहें तो आप उनके साथ जाके मिल के बैठ गए और उनकी हिमा पर जो आपका दिल चाहता है आप कर रहे हैं। अगर हम आपसे पूछते हैं कि हमें मुआहदात की कापी फराम की जाए तो आप हमारे घरों पे छापे मारते हो, चादर और चारदीवारी के तकद्दुस को पामाल करते हो। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये कबायली इलाका है। आप जिस महफिल में जाके बैठते हो आप कहते हो कि मुझे थ्रेट मिलता है, मुझे कहते हैं कि हम आपको इस्लामाबाद में नहीं छोड़ेंगे। छोड़ तो आप हमें नहीं रहे हो, हमारे घरों पे छापे मार रहे हो। ये कहाँ का इंसाफ है, आप आके छापे मार रहे हो हमारे घर पे। सिर्फ महज टिक टाक कर की हद तक आप काम कर रहे हो, बाकी ग्राउंड रियलिटी पर ऐसा कुछ नहीं है जो आपको अप्रिशिएट कर सके। आपने जो ज़मीनें वागज़ार कराई हैं और जो ज़मीनें आपने वागज़ार कराई, हम देखते हैं कि आप कैफ़े बल्दिया के जो आपने ऑक्शन किया है आप उसको भी आप पब्लिक करें। आप जो भी करेंगे आप उसको पब्लिक करें। आपने अभी तक हमें ये नहीं बताया है कि हम ठेकेदार के हाथ में हैं तो किस तरह हैं। 3 महीने हो गए आपने अभी तक जो है पेंशनर्स को पेंशन्स नहीं दिए हैं। आप बड़ी बड़ी दावे करते हो। आज 7 तारीख है, अभी तक आपके पक्कों की और कच्चों की तनख्वाहें नहीं आई। आप क्या कहना चाहते हो, क्या करना चाहते हो? आप यहाँ बैठकर लोगों को वरगला रहे हो टिकटॉक के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए। जो ग्राउंड रियलिटीज़ है वो मेरे ख्याल है मेरे सारे भाई जो बैठे वो सारे उनको पता है, उनके बरक्स आप काम कर रहे हो। आपको हमने कहा था कि आप रीशफलिंग करें, आप रीशफलिंग के बजाय आपके पास अपने पास 2 चार्ज है, आपके पास टाइम नहीं है, आपके पास टाइम नहीं है कि आप काम कर सकें। आप रीशफलिंग के बजाय हमें मुअत्तल कर रहे हो और जूनियर्स को सीनियर्स पर फोकियत दे रहे हो। एक आदमी के पास इस टाइम 4 चार्जेस मौजूद हैं। तो ये आप अपने दफ्तर को नहीं संभाल सकते तो आप बाहर क्या काम करेंगे? ओके। तो अगर आप लोगों के ज़हन में कोई सवाल, कोई बातचीत करनी नहीं, ये बताएं, आप लोग जब भी मुलाजिमिन पे मुश्किल होता था या तो आप लोग कबायली रवायात को इस्तेमाल कर देते हैं कि भाई कबायली सूबा है और ख़ुद जो आपके मुलाजिमिन हैं जो 6-5 जगहों पे बैठे छाल संभाले हुए हैं उनके खिलाफ तो आप एक बात भी नहीं करते। जब एडमिनिस्ट्रेटर कोई अच्छा काम करता है उसके खिलाफ फिर आप मैदान अमल में आते हो, वजह क्या है? मैं आपको बताता हूँ। देखिए जी, हमने पहले भी अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये जिक्र किया है कि जिन लोगों के पास 4 चार्ज हैं आप उनको एक पर लेकर आएँ। कहने का मकसद ये है कि यहाँ
ضمیر فروشی کے ساتھ جھوٹ فروشی بھی بہت چل رہی ہے. جو وعدے قرآن اٹھا کر کیے جاتے ہیں سب سے پہلے ان کی نفی کی جاتی ہے. اب ایڈمنسٹریٹر صاحب ایک ایسی جگہ کے ہیں کہ جو کسی چیز کو بھی اپنے کار نہیں لاتے ہیں. پتہ نہیں کون سے گدڑ سنگھی کا بھی ہم نے ذکر کیا کہ کون سی گدڑ سنگھی ہے لابی کے پاس کہ آپ اس کی بات مان رہے ہو. اب دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے کہ ڈپٹی ڈائریکٹر لا جس کا کام قانون سے ہٹ کر دوسرا کوئی کام کرنا ہی نہیں ہے اس کو انکروچمنٹ سیل کا چیف بنا دیا گیا. اب ایڈمنسٹریٹر نے بلدیہ کیفے بلدیہ کو پتہ نہیں کہاں سے لوگ آئے ہیں جن کے حوالے کر دیا ہے, آکشن کر دیا ہے اور بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ جی میں نے یہ کر دیا میٹرو کے لیے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ شخص ہے اس شخص کو ٹھیکہ دیا گیا ہے, یہ 2.5 کروڑ روپے ہضم کر چکا ہے. ڈاکٹر کلیم اللہ کے دور میں یہ 2.5 کروڑ روپے ہضم کر چکا ہے. ہم نے کہا تھا کہ آپ بے شک آپ یہ ٹھیکہ کریں, حکومت کی ایک پالیسی آپ اس پر چلیں, لیکن ایسے ٹھیکیدار کو منظر عام پر لے جائے یا ٹھیکیداری یا معاہدہ کیا جائے. کمشنر صاحب کے بھی یہ مطالبہ ہے, خواہش ہے کہ شہر میں سرمایہ ہو جائے, لیکن آپ لوگوں کی موجودہ پریس کانفرنس میں بھی یہ مطالبہ ہے. پھر وہ کچھ ضرور مافیا ہے جو آپ لوگوں کو بھی دور کر رہے ہیں اور صفائی نہیں ہونے دیتے ہیں. جی وہ یہی ہے نا کہ تنخواہ تو 37,000 دینی چاہیے تھی, اب ہمارے پاس 1400 ملازمین تھے, اب ٹھیکیدار 120 ملازمین سے کام لے رہے ہیں. باقی ملازمین کا مشینری ہماری, پٹرول ہمارا, لیبر ہماری, اور تنخواہیں ابھی تک وہی 15,000. پھر پرائیویٹ ادارے, جب ہم میٹرو سرکاری طور پر اس کو چلا رہے تھے تو اس کو پرائیویٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ضرورت نہیں تھی بالکل اس چیز کی. اب اس میں کمیشن لیا گیا ہے یا اپنے ذاتی منافع کو خاطر میں لایا گیا. وہ ابھی کمشنر صاحب اپنی پریس کانفرنس میں اس کا ذکر کرتے, آپ نے جب 15,000 دے رہی تھی گورنمنٹ تو آپ نے 15,000 پر کیوں دیا؟ ندیم صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو 1400 ملازمین کی آپ ذکر کر رہے ہیں, 150 سے یا 200 سے کام لے رہے ہیں, یہ 1200 ملازمین تو وہ ہے جو میونسپل کارپوریشن کے آلونال اور مافیاز اور جو اس لوگوں نے اپنے لیے رکھے ہوئے 10-20 گھروں سے بھرتی کی ہے, بیوی کو بھی بھرتی کیا ہے, بیٹے کو بھی بھرتی کیا, پورا خاندان بھرتی ہو چکا ہے. تو یہ وہ ملازمین کو کام کیسا کرے گا؟ اس کے لیے تو ہڑتال بھی ہو جاتے ہیں, کچے ملازمین کے لیے پکیا ہڑتال کرتے ہیں, یہ سمجھ سے بالاتر بات ہے. دوسری بات یہ جو پروویژن ہو رہے ہیں, جو بھی ہو رہے ہیں, اس میں آپ لوگوں کا کیا رہا ہے؟ ایڈمنسٹریٹر کو تو 1 سال ہو گیا, اس سے پہلے دوسرا میں ایڈمنسٹریٹر, اس سے پہلے تیسرا, اس سے پہلے آپ لوگوں کا رول کیا ہے شہر کے حوالے سے, عوام کے حوالے سے, پبلکلی جو آپ پبلک کے ملازم ہیں, پبلک کے سرونٹ ہیں, پبلک کے تنخواہ لے رہے ہو, آپ کیا کرتے ہو؟ آپ لوگوں کا ڈیوٹی یہ ہے کہ صرف ڈیمانڈس کرو, بس دیو دیو دیو, ہم لوگوں کو آپ لوگوں کی گروپنگ ہے, مافیاز ہے, آپ لوگوں کے اندر کتنی مافیاز؟ دیکھیں جی ہماری کوئی مافیاز نہیں ہے, یہی تو المیہ ہے کہ اخباری نمائندہ جب بولے گا آپ مافیاز ہو, کہنے کا مقصد یہ کہ ہم جب آواز اٹھاتے ہیں تو یہ ہمارا حق ہے احتجاج کرنا. میں آپ کا ایک ذہن میں ڈالوں, جب یہ سرکاری طور پر تھا تو ہمارے پاس 450 لوگ تھے جو حلقوں میں 58 حلقوں میں کام کر رہے تھے 4 کی تعداد سے, جب یہ ادارہ پرائیویٹ نہیں ہوا تھا. اب وہ سارے لوگ نکال دیے گئے ہیں, ایڈمنسٹریٹر صاحب نے ایک قلم کی جنبش سے سب کو فارغ کر دیا ہے. اب جو تمام ہمارے ریسورسز ہیں وہ ٹھیکیدار کے حوالے. ہونا تو یہ چاہیے تھا ٹھیکیدار اپنی مشینری لے آتا, اپنے لوگ ہائر کرتا, لیکن وہ انہی لوگوں میں سے 120 لوگوں کو ہائر کیا گیا, باقی سب کو گھروں میں. جو آپ نے ذکر کیا کہ جی جنہوں نے اپنی بیویاں وغیرہ یہ بھرتی کی تھی, ہم ان کے لیے نہیں نکلے, وہی لابی تھی جس کا ہم نے ایڈمنسٹریٹر کو ذکر کیا تھا کہ بھئی اس لابی سے آپ اپنا خیال رکھیں. یہ 300 400 لوگ ہیں جو ان کے لوگ ہیں جو گھر میں بیٹھے تنخواہ لے رہے ہیں, ہمارے لوگ نہیں ہیں. ہم تو میٹروپولیٹن کے کسٹوڈین ہیں, ہم نے ہمیشہ میٹروپولیٹن کے لیے کوئٹہ کے باسیوں کے لیے آواز اٹھائی ہے, ہمارا کسی مافیا سے کوئی تعلق نہیں. جی بالکل اٹھایا, اور اس 70 کروڑ کی مد میں آپ بھی موجود تھے, میڈیا کے اور لوگ ہیں. ہم اسمبلی ہال تک گئے تھے, آپ کے ذہن میں ہو ہم نے 3 مہینے کیمپ لگایا تھا. اگر ہم کسٹوڈین نہ ہوتے تو ہم کیمپ نہیں لگاتے. ظاہر ہے ہم اس لوگوں, یہاں کے لوگوں کے لیے, یہاں کے باسیوں کے لیے, کوئٹہ شہر کے لیے, یہاں کے لوگوں کے لیے ہم نے ہی آواز اٹھانی ہے. ظاہر ہے ہم اس ادارے میں کام کرتے ہیں. جی ہاں, جی ہاں بالکل ایسا ہے. اور وہ ہم جب اس بارے میں ہم نے بات کی اس دور کے ایڈمنسٹریٹر سے تو کہتا جی یہ سیف سٹی والوں کا پروجیکٹ ہے, اس میں بڑے بڑے لوگ انوالو ہیں. یہاں تو یہ المیہ ہے, لوگ وہ نام نہیں بتاتے. نوبت کی ہوئی ہے گھروں میں چھاپے مارے,
मुआहदा मांगा। मुआहदा हम कह रहे हैं कि जी जो आप भी मुआहदा कर रहे हैं प्राइवेट करें इदारे को, लेकिन मुआहदे को मंजर आम पर लें। आपने कल देखा कि एक प्रेस चली है चीफ जस्टिस की कि हमारा स्टे था, इसी बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने उसको एक पेशी पे फारिग कर दिया। हमने स्टे लिया था कि भाई हमें वो मुआहदा पहले दिया जाए, फिर उसके बाद आप निजकारी करें। उसके बावजूद कल एडमिनिस्ट्रेटर के खिलाफ चीफ जस्टिस का एक आपके सामने अखबार में आया। और मैं दूसरा एक बात बता दूं, इदारा इतना करप्ट है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी इसके बारे में लिखा है।